कोई भी आप दुआ करोगे ना, तो कोई अल्लाह का वली, कोई अल्लाह का इमाम, कोई अल्लाह का नबी इनकार नहीं करेगा। तो आपने जिक्र कौन सा करना है? यही वाला मैसेज हैप्पी न्यू ईयर का लिख के ना, हैप्पी इस्लामिक न्यू ईयर, तो कभी नबी पाक को सेंड करना, तसव्वुर में ला के ना उनको सेंड करना, मुहर्रम की मुबारक दी है जी, हैप्पी न्यू ईयर बोला है, खुदा का वास्ता ऐसा मत किया। उस अंधेरे में बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने एक रात गुजारी थी। उस अंधेरी रात में बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा छोटी सी बच्ची है, नन्ही सी शहजादी है। इस दुनिया में अल्लाह ताला की ज़ात ने ऐसी नन्ही कलियां भी भेजी हैं, ऐसी शहजादी कलियां, ऐसी मासूम रूहें, जिनसे इस दुनिया का हर नबी, हर वली, हर इमाम मोहब्बत करता है। उनका वास्ता देकर अगर अल्लाह ताला की ज़ात से आप कुछ भी मांगो ना, तो अल्लाह ताला की ज़ात कभी भी आपकी दुआ को रद्द नहीं करेगा। वो आपके गुनाहों को नहीं देखेगा, वो आपकी खताओं को नहीं देखेगा, वो उस नन्ही कली को देखेगा, उस पे बीते हुए जो लम्हात है, जो दुख भरे लम्हात है, वो उसको देखेगा। कभी ये हो ही नहीं सकता कि उसका वास्ता देकर एक खास तरीके से अल्लाह ताला की ज़ात से आप दुआ करो तो वो दुआ कबूल ना होगा। आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा जिक्र शेयर करूंगा जो एक मासूम कली यानी बीबी सकीना अलैहिस्सलाम का वास्ता देकर आपने करना है, एक खास वक्त में करना है। मैं आगे चल के वीडियो में आपको बताता हूँ कि वो खास वक्त क्या है, क्या हुआ था, क्यों उस खास वक्त में जब आप ऐसी दुआ करोगे, क्योंकि उस खास वक्त को आपने तसव्वुर में ला के ये जिक्र करना है। जब तक अल्लाह ताला की ज़ात के जो वली है ना, वो बोलते हैं कि जब तक आपकी ज़ात के अंदर तसव्वुर ना हो तो कोई भी जिक्र, कोई भी विरद आपके काम नहीं आता। तो उस तसव्वुर को लाने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आपने वो तसव्वुर कैसे लाना है। अगर आपको वाक़े का पता होगा ना, तो आप तसव्वुर भी कर सकोगे। पहले आप वाक़या सुन लो, उसके बाद मैं आपको जिक्र बताऊंगा कि वो जिक्र कौन सा है जो 10 मुहर्रम की रात को आपने करना है। देखो, करबला मोहल्ला में बहुत सी अज़ीज़तें आई, बहुत सी तकालीफ दी गई अहले बैत के घराने को। नबी पाक के घराना उजड़ गया सारे का सारा करबला मोहल्ला में, लेकिन वहां पे एक दुख ऐसा था जो एक नन्ही कली के साथ पेश आया, यानी बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के साथ। आपको पता है ना कि मेरी बहनें, बेटियां जितनी भी रहती हैं वो अंधेरे से बड़ा डरती हैं। आप भी डरते होंगे जब कभी आप रात को छत पे जाते हैं। हमारे पाकिस्तान में कल्चर है ना कि कपड़े सुखाने के लिए छत पे पड़े रहते हैं। बच्ची को रात को बोलो ना जाओ जाके कपड़े उतार लाओ, या बालकनी में सुखाते हैं लोग, ये कल्चर है हमारे। तो बच्चियां जाती नहीं, क्यों? अंधेरे से डर लगता है। साथ छोटे छोटे बच्चों को लेके जाती हैं, किसी ना किसी को साथ लेके जाती हैं। अगर जाएं भी तो भाग के नीचे आ जाती हैं। गुप अंधेरे में बच्ची को अकेला छोड़ दो, वो चीखना शुरू कर देगी, चिल्लाना शुरू कर देगी। अंधेरा इंसान को डराता है, अंधेरा खासकर खवातीन को डराता है। आप जानते हो कि करबला मोहल्ला में इब्लीस ने क्या किया था? अहले नजर बताते हैं कि खाली यजीदियों ने अजियत नहीं पहुंचाई, खाली इस इब्ने ज़ियाद और शिमर ने अजियत नहीं पहुंचाई। उस वक्त इब्लीस ने भी अपना पूरा जोर लगाया था कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम किसी वजह से टूट जाए, शिकस्त खा जाए। वो इतने पुख्ता, इतना सब्र उनका जवाब दे जाए। एक अंधेरी रात छा गई थी करबला मोहल्ला में। करबला मोहल्ला में शैतान ने अपनी शैतानी ताकतों का इस्तेमाल करके एक पूरी रात के ऊपर एक चादर बना दी थी, गुप्त अंधेरा कर दिया था। इंसान को इंसान नजर ही नहीं आता था। उस अंधेरे में बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने एक रात गुजारी थी। उस अंधेरी रात में बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा छोटी सी बच्ची है, नन्ही सी शहजादी है, एक कैंप में अकेली सहम के बैठी हुई थी। अहले नजर बताते हैं कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए ये अजियत बहुत बड़ी अजियत थी कि उनकी नन्ही शहजादी अंधेरे में बैठ के कांप रही है, डर रही है। वो इतनी लाडली थी कि मौला गाजी पाक अलमदार सरकार ना हैमू के गिर्द जोर जोर से चक्कर लगाया करते थे, इर्द गिर्द बड़े गुस्से से सरकार चक्कर लगाते थे कि कहीं यजीदी लश्कर जो है वो बढ़ के हैमे की जानिब ना आ जाए। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा अपने हैमे से बाहर आके मौला गाजी पाक, चच्चा थे उनके, वो उनके पाँव को हाथ लगाया, घोड़े पे बैठे हुए थे मौला गाजी पाक सरकार। तुमने यूं नीचे देखा तो बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा खड़ी थी। तो बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा को देखो, फौरन घोड़े से नीचे आए। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा बाइज थी जिनको मशकीज़ा पकड़ाया था कि चच्चा प्यास लग रही है। तो मौला गाजी पाक अलमदार साहब, दुनिया का और कोई शख्स भी उनसे बोलता, मौला गाजी पाक ने कभी पानी लेने नहीं था जाना, लेकिन बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा को मैंने बोला ना, उनका वास्ता देकर मांगोगे ना तो कभी इनकार नहीं होगा। तो बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने जब मुश्किज़ा दिया तो मौला गाजी पाक अलमदार सरकार की आंखों से पानी निकल आया कि मेरी नन्ही कली, मेरी नन्ही बच्ची पानी को तरस रही है। वो घोड़े पे बैठे और सर पीट उन्हें घोड़ा दौड़ाना शुरू कर दिया। रस्ते में सैकड़ों हजारों यजीदी आए, सरकार ने कुचल डाले सबको और
دریا کے کنارے پر پہنچ گئے. وہاں پہ جا کے مولا غازی پاک علمدار سرکار نے جو ہے نا وہ پانی کا مشکیزہ بھر تو لیا. سرکار نے وہاں اس جانور یعنی اس گھوڑے کو بھی بولا تھا کہ آؤ آپ پانی پی لو، لیکن روایات میں آتا ہے کہ گھوڑے بھی پانی نہیں تھا پیا اس وقت جو ہے نا. مولا غازی پاک جو ہے نا پانی لے کے واپس آ رہے تھے، دشمنوں نے وہیں پر ان پر حملہ کیا. نزدیک تو ان کے آ کوئی نہیں سکتا، تو تیر برسائے گئے، اتنے زیادہ تیر برسائے گئے کہ مولا غازی پاک سرکار تو گھوڑا دوڑاتے جا رہے تھے. پہلے جو ہے نا ان کا ایک بازو کٹ گیا، ان کو زخمی کیا گیا، پھر دوسرا بازو کٹ گیا، شانے شہید ہو گئے مولا غازی پاک کے. مولا غازی پاک نے وہ مشکیزہ منہ میں لے کے بھاگتے رہے کہ میں نے اپنی لاڈلی تک یہ پانی پہنچانا ہے، ہر صورت پہنچانا ہے. ٹھیک ہے، لیکن وہ پانی وہاں تک نہیں لے کے جا سکی کیونکہ مشکیزے کے ایک آگے تیر مشکیزے پہ لگا تھا، مشکیزہ پھٹ گیا اور پانی گر گیا. اور وہیں پر مولا غازی پاک سرکار کو یزیدیوں نے شہید کیا تھا، اور مولا غازی پاک سرکار کے سر پہ بہت بڑا پتھر مار کے سرکار کے سر کو پھاڑ دیا تھا. لیکن وہ تمام کہ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ نے پانی مانگا تھا، میں نہیں دے سکا، وہ خواہش تھی. ان کا واسطہ دے کر جب کوئی بھی آپ دعا کرو گے نا، تو کوئی اللہ کا ولی، کوئی اللہ کا امام، کوئی اللہ کا نبی انکار نہیں کرے گا. تو آپ نے ذکر کون سا کرنا ہے؟ تصور آپ نے یہ کرنا ہے کہ اندھیری رات جب چھائی ہوگی اور بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ اندھیرے میں بیٹھی ہوگی، یہ آپ کے تصور میں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ تصور میں لا کے 10 محرم کی رات کو آپ نے ایک دیا جلانا ہے، ایک لائٹ جلانی ہے، اس نیت سے کہ میں ایک روشنی کر رہی ہوں، میں اس ننھی جان کے لیے، اس ننھی کلی کے لیے ایک لائٹ جلا رہی ہوں، ایک روشنی کر رہی ہوں تاکہ اس کی اذیت میں کچھ کمی آئے، میں اس سے محبت کا اظہار کر رہی ہوں. آپ کے تصور میں یہ ہونا چاہیے. اللہ کے فضل و کرم سے جب آپ کے تصور میں یہ ہوگا نا تو آپ رونا شروع کر دو گے. اس تصور میں لا کے آپ نے سب سے پہلے سلام بھیجنا ہے سرکار دو عالم پر، یعنی 5 تن پاک پر آپ نے سلام بھیجنا ہے. سلام آپ نے کس طریقے سے بھیجنا ہے؟ آپ نے بولنا کہ یا سلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد یا سلام مولا علی علیہ السلام، یا سلام مولا فاطمہ زہرا سیدہ سلام اللہ، یا سلام مولا حسن علیہ السلام، یا سلام مولا حسین علیہ السلام. اس طریقے سے آپ نے 5 تن پاک پر 11 دفعہ آپ نے سلام پیش کرنا ہے. سلام پیش کرنے کے بعد آپ نے درود ابراہیمی کو 313 دفعہ پڑھنا ہے. یاد رکھنا تصور آپ کا پکا اور پختہ ہونا چاہیے. جب بھی آپ کام مکمل کر لو گے نا، مکمل کرنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی ذات کے سامنے دعا کرنی ہے، لیکن آپ کا تصور نہیں ٹوٹنا چاہیے. اللہ کے فضل و کرم سے بی بی سکینہ علیہ السلام کا واسطہ دے کر آپ جو بھی دعا مانگو گے، جیسی بھی دعا مانگو گے، تیری خطائیں تیرا رب نہیں دیکھے گا. بی بی سکینہ علیہ السلام کی جو ہے نا اس واسطے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا آپ کی ہر آرزو کو پورا کر دے گی. میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ آپ نے سب سے پہلے 5 تن پاک پر سلام بھیجنا ہے. سلام کس طریقے سے؟ یا سلام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس طریقے سے 5 کے آپ نے نام لے کے ان پہ سلام بھیجنے ہیں. اس کے بعد آپ نے درود ابراہیمی مکمل پڑھنا ہے. مکمل پڑھ کے آپ نے اس کو 313 دفعہ پڑھنا ہے. 313 دفعہ پڑھ کے آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بیٹھ کے دعا کرنی ہے، اور ایک دیا آپ نے جلانا ہے. دیا اویلیبل ہے دیا جلا لینا، موم بتی اویلیبل ہے موم بتی جلا لینا، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات سے ایسے دعا مانگنا اور مولا حسین علیہ السلام کا واسطہ دے کر، بی بی سکینہ علیہ السلام کا واسطہ دے کر اللہ تعالیٰ کی ذات سے جو کچھ بھی مانگو گے اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو عطا کر دے گی. اینڈ پہ میں ایک بات ضرور کروں گا کہ مجھے کچھ لوگوں نے محرم کی مبارک دی ہے جی، ہیپی نیو ایئر بولا ہے. خدا کا واسطہ ایسا مت کیا کرو. محرم کی مبارک آپ نے کسی کو دینی ہے تو مجھے نہ دیا کرو. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال صرف دے دیتا ہوں کہ کبھی آپ یہی والا میسج ہیپی نیو ایئر کا لکھ کے نا، ہیپی اسلامک نیو ایئر، تو کبھی نبی پاک کو سینڈ کرنا، تصور میں لا کے نا ان کو سینڈ کرنا، مولا حسین علیہ السلام کو سینڈ کرنا، بی بی فاطمہ زہرا سیدہ سلام اللہ علیہ کو سینڈ کرنا. یار میرے گھر میں مرنا ہو، میرے گھر میں ماتم ہو، میرے گھر میں لوگ مرا ہو، میرا بچہ مرا ہو، میری ماں مری ہو، یا کوئی بھی اللہ نہ کرے کوئی مرا ہو، اور آپ آگے مجھے بولو کہ نیا سال مبارک ہو، تو کیسا لگے گا؟ آپ کے گھر میں ایسا کچھ ہو، میں آپ کو بولوں نیا سال مبارک ہو، تو کیسا لگے گا؟ تکلیف ہوتی ہے. ان کے گھر میں دکھ ہے تو آپ کو بھی ان کا جو ہے نا وہ غم کرنا چاہیے، دکھ کرنا چاہیے. مولا حسین علیہ السلام کی یاد میں آنسو بہانے والا اللہ کو بہت پیارا ہے. آج کے لیے اتنا ہی، جزاک اللہ.